بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نعرے بھٹو. آج میں بلوچستان کے سرزمین پہ کھڑا ہو کر بلوچستان کے عوام کے درمیان میں کھڑا ہو کر اسلام آباد کو ایک پیغام پہنچانا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان کے عوام، چارے صوبے سے تعلق رکھنے والے عوام، اسلام آباد میں بیٹھے والے حکمران کے کردار سے خوش نہیں ہے. پاکستان کے عوام سمجھتے ہیں کہ جس کو آپ نے اس سے پہلے 3 دفعہ وزیر اعظم بنایا تھا اور جو آپ آج بھی کوشش کر رہے ہو کہ پاکستان کے عوام پہ، بلوچستان کے عوام پہ اس شخص کو 4تھی بار مسلط کرنے کا کوشش کر رہے ہو، پاکستان کے عوام یہ فیصلہ نہیں مانتا. پاکستان کے عوام، بلوچستان کے عوام، اس نصیر آباد کے عوام اس شخص کو اپنا نمائندہ نہیں مانتے. پاکستان کے عوام کسی کا غلام نہیں ہے. بلوچستان کے عوام، نصیر آباد کے عوام غیرت مند لوگ ہیں، بہادر لوگ ہیں، کسی کے سامنے نہیں جھکتے، پیچھے نہیں ہٹتے، ڈرتے نہیں ہے. ہم انشاءاللہ تعالی 8 فروری کو اپنا حق چھینیں گے، اپنا حکومت بنائیں گے، عوامی حکومت بنائیں گے. بلوچستان کے عوام اس شخص کو پہچانتے ہیں، جان چکے ہیں. ایک دفعہ جب آپ نے سب سے پہلی بار اس کو مسلط کیا تھا تو تب بھی اس نے بلوچستان کے عوام پہ حق پہ ڈاکہ مارا. دوسری دفعہ آپ نے اس کو مسلط کیا تھا. کون سا منتخب کروایا؟ مسلط کیا تھا. تب بھی اس نے بلوچستان کے عوام کے حق پہ ڈاکہ مارا. تیسری دفعہ آپ نے مسلط کیا تو پھر آپ زیری صاحب سے پوچھے کہ کیا آپ کا عزت کیا یا نہیں کیا، کیا آپ سے وفا کیا یا نہیں کیا. ہم کس خوشی میں اس ناکام شخص کو، 3 بار ناکام شخص کو ہم کیوں 4تھی دفعہ مان لے؟ ہم نہیں مانتے. پاکستان کے جو اس وقت مشکلات ہے، ایک طرف معاشی بحران ہے تو دوسری طرف ایک بار پھر دہشت گرد اپنے سر اٹھا رہے ہیں، تو تیسری طرف خارجہ سطح پہ پاکستان کے خلاف سازش
से पक रहे हैं। हमारा चाहे वो अफगानिस्तान हो, ईरान हो या भारत हो, हमारा ताल्लुकात अच्छे नहीं रहे और उसका नुकसान मेरा बलोचिस्तान के अवाम, मेरा पख्तूनख्वा के अवाम, मेरा सिंध और बलोचिस्तान के अवाम उठा रहे हैं। हमने उस जमात को 18 महीना बिलावल भुट्टो ज़रदारी जलसे के खिताब करे रहियो आहे। मूंखे आगाह कई डेरा मुराद जमाली में पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी जलसे के खिताब करे रहियो आहे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी चयो आहे त हिक शख़्स खे चौथों भेरो मुल्क ते मरण जी कोशिश कई पई वञे। मूंखे आगाह कयूं पिया। हुन चयो आहे त इस्लामाबाद में वेठल खे ॿुधाइणु चाहियां थो त बलोचिस्तान समेत 4 ई सूबनि जा माण्हू अवाम मां ख़ुशि न आहिनि। हुन वधीक चयो आहे त पाकिस्तान जो अवाम हुन शख़्स खे चौथों भेरो मुल्क ते मरण न ॾींदो। डेरा मुराद जमाली में पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी खिताब कयो आहे। हुन चयो आहे त बलोचिस्तान जा माण्हू हुन शख़्स खे सुञाणे चुका आहिनि, हू नाकाम आहे। हुन शख़्स बलोचिस्तान जे हक़नि ते धाड़ो हयो आहे। मूंखे आगाह कई पिया। डेरा मुराद जमाली में पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी जलसे खे खिताब करे रहियो आहे। हुन चयो त मुल्क जो अवाम नाकाम माण्हूअ खे बर्दाश्त न कंदा। क्या बेरोजगारी में इजाफा हुआ है तो हमें फिर ऐसे जमात चाहिए जो 3 नस्लों से गुर्बत का मुकाबला कर रहे हैं, जो 3 नस्लों से इस बलोचिस्तान के, इस पाकिस्तान के गरीब अवाम के खिदमत करते आ रहे हैं। हम में और उनमें फर्क ही यही है कि वो हुकूमत में आते हैं तो अमीरों को रिलीफ दिलवा के गरीबों को तकलीफ, अवाम को तकलीफ दिलवाते हैं। जब पीपी का हुकूमत बनती है तो हम पाकिस्तान के अवाम को, पाकिस्तान के गरीब को, पाकिस्तान के किसान को रिलीफ पहुंचाते हैं। इनका अगर ये 5वीं दफा आपका वजीर आजम बन गया तो आज से लिख ले कि अगले 5 साल बलोचिस्तान में तरक्की नहीं होगा। बलोचिस्तान के अवाम लावारिस रहेंगे। अगर पीपी का हुकूमत बनता है तो आपका वजीर आजम होगा, आपका हुकूमत होगा। मेरे पास जो मंशूर है, इंतखाबी मंशूर है 2018 के इलेक्शन की, 2024 का इलेक्शन के लिए मेरा अवामी मुआशी मुआहिदा है। ये 10 नुकात मेरा पाकिस्तान के अवाम से वादा है कि इंशाअल्लाह ताला इस शहीदों के जमात के साथ दे तीर पे थप्पा लगा के चारों सूबों में मेरे उम्मीदवार को मुंतखब करे तो ये बिलावल भुट्टो ज़रदारी का आपसे वादा है कि मैं वो तमाम 10 के 10 नुकात पे इंशाअल्लाह ताला अमल दरामद करके महंगाई का मुकाबला करूंगा, गुर्बत का मुकाबला करूंगा और बेरोजगारी का मुकाबला करूंगा। मेरे 10 नुकात क्या है? मेरा पहला वादा आपसे ये है कि इंशाअल्लाह ताला पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनाए। मैं आपके तनख्वाह, आपके आमदनी को उसमें इजाफा सिर्फ नहीं, मैं डबल करके दिखाऊंगा इंशाअल्लाह ताला।
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हुकूमत बनाए तो इंशाअल्लाह ताला मैं पाकिस्तान भर पाकिस्तान के गरीब आवाम को 300 यूनिट मुफ्त बिजली दिलवाऊंगा। आप पीपल्स पार्टी का हुकूमत बनाए, जियाला वजीर आला बनाए, जियाला वजीर आजम बनाए तो इंशाअल्लाह ताला मैं मुफ्त तालीम और मुफ्त सेहत के इदारे हर इजला में बनाऊंगा, हर डिस्ट्रिक्ट में बनाऊंगा, चारों सूबों में बनाऊंगा। मैं इंशाअल्लाह ताला नसीराबाद में यूनिवर्सिटी भी बनाऊंगा। इंशाअल्लाह ताला मैं नसीराबाद में यूनिवर्सिटी भी बनाऊंगा। आपको खैरपुर की गंबत या सकल की NICVT जाने को जरूरत नहीं होगा। मैं इधर आपके लिए मुफ्त इलाज के इदारे, इधर आपके लिए मुफ्त तालीमी इदारे बनाऊंगा। आप को याद है कि कायदे अवाम ने किसानों को जमीन का मालिक बनाया। कायदे अवाम ने मुल्क भर में 5 मरहला स्कीम दिया तो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने 7 मरहला स्कीम दी। अब हाल ही में तारीखी सैलाब आया, एक ऐसा कुदरती आफत था जिसके सबसे ज्यादा नुकसान बलूचिस्तान, सिंध और जनूबी पंजाब के अवाम को हुआ था। आज तक हमारे सैलाब मुतासरीन तकलीफ में हैं। मेरे साथ हेलीकॉप्टर में नून लीग का वजीर आजम मेरे साथ इधर बलूचिस्तान का दौरा किया था। मैं आपसे पूछता हूं, क्या आपका सैलाब मुतासरीन इनका किरदार से खुश है या नहीं? मैं वजीर आजम नहीं, वजीर खारजा था, मगर वजीर खारजा होते हुए मैंने 1 साल के अंदर ही अंदर जो मैंने वादा किया था सिंध के सैलाब मुतासरीन के साथ कि मैं आपको घर बना के दूंगा, मैं 20 लाख घर बना रहा हूं सिंध में सैलाब मुतासरीन के लिए। मैं उनका पक्का घर दे रहा हूं, उनके खवातीन को मालिकाना हुकूक दे रहा हूं। ये काम बलूचिस्तान में, मेरा नसीराबाद में क्यों नहीं हुआ? आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हुकूमत बनाए, वजीर आला बनाए, वजीर आजम बनाए तो इंशाअल्लाह ताला मैं बलूचिस्तान के अवाम के लिए, बलूचिस्तान के सैलाब मुतासरीन के लिए मैं पक्का घर भी दूंगा, उनका मालिकाना हुकूक भी दूंगा। अगर उनका घर रियासत की जमीन पे था तो फिर मैं उनको मालिकाना हुकूक मैं रियासत से लेके उन गरीब खातून का नाम करवाऊंगा और उनको वो मालिकाना हुकूक दिलवाऊंगा। और अगर किसी सरदार का जमीन पे था तो मैं उस सरदार से छीन के गरीब तरीन औरतों को मालिकाना हुकूक दिलवाऊंगा, इनको पक्का घर दिलवाऊंगा। और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान भर में 30 लाख घर इसी तरीके से बनाऊंगा। आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अवामी मुआशी मुआहिदा के बारे में बलूचिस्तान में रहने वाले हर शख्स को बताना है कि आपने अगर अपना किस्मत को तब्दील करना है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ देना है। मैं इंशाअल्लाह ताला जो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है उसमें ना सिर्फ इजाफा करूंगा मगर मैं अपने बलूचिस्तान के गरीब तरीन औरतों को बता रहा हूं कि इंशाअल्लाह ताला मैं आपको बिलासूद कर्जा दूंगा। आप अपना कारोबार करेंगे, आप अपना कारोबार करके अपना खानदान को भी गुर्बत से निकालेंगे
اور اپنا کردار پاکستان کی معیشت میں بھی آپ اپنا کردار ادا کریں گے. مگر ہم صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام نہیں، پہلے ہم نے پاکستان کے عورتوں کو مالی مدد پہنچایا. انشاءاللہ تعالی اس بار میں پاکستان کسان کارڈ پاکستان بے نظیر کسان کارڈ بنا کے پاکستان کے کسانوں کے لیے، نصیر آباد کے چھوٹے کسانوں کے لیے، ہمارے ہاری کے لیے میں کسان کارڈ لے کر آ رہا ہوں. انشاءاللہ تعالی مالی مدد آپ کے جیب میں پہنچاؤں گا. اب جو سبسڈیز ہے وہ بڑی کمپنیز اور بڑے زمینداروں کے پاس نہیں جائے گا. میں وہی پیسہ غریب کسانوں کے جیب میں ڈالوں گا. انشاءاللہ تعالی ہم کسان کارڈ کے تھرو ایک زرعی انقلاب لے کر آئیں گے. اور آپ سب جانتے ہیں کہ زراعت پاکستان کی معیشت کا بیک بون ہے. انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی کا ہمیشہ یہ نظریہ رہا ہے کہ کسان خوشحال تو ملک خوشحال. ایک بار پھر ہم یہ کام کر کے دکھائیں گے. ہم کسان خواتین کے ساتھ ساتھ جو ملک بھر میں محنت کش ہے، جو ملک بھر میں مزدور ہیں، آپ کے لیے ہم انشاءاللہ تعالی بے نظیر مزدور کارڈ لے کر آئیں گے. اس میں سے ہم مزدوروں کو بھی مالی مدد پہنچائیں گے. ہم ان کا پینشنز اور تمام سہولت بے نظیر مزدور کارڈ کے تھرو ان کو دلوائیں گے. اس میں یہ نہ صرف وہ مزدور جو انڈسٹریز میں کام کرتے ہیں، مگر اگر وہ زراعی مزدور ہو، اگر وہ سیلف امپلائڈ ہو، اگر وہ کسی دکان میں کام کرے، کسی کے گھر میں کام کرے، انشاءاللہ تعالی ان کے پاس بے نظیر مزدور کارڈ ہوگا. ان کو اپنا محنت کا صلہ ملے گا. چاہے پینشن ہو، جو باقی مسئلے ہو، وہ میرا مسئلہ بن جائے گا، ان کا مسئلہ نہیں رہے گا. آخری جو میرے دو، ایک تو پاکستان کے نوجوانوں کے لیے، بلوچستان کے نوجوانوں کے لیے ہم یوتھ کارڈ لے کر آئیں گے اور یوتھ مرکز لے کر آئیں گے. یوتھ کارڈ کے تھرو ہم ان کو مالی مدد پہنچائیں گے. 1 سال کے لیے جو غریب ترین لوگ ہیں، جو روزگار کی تلاش میں ہیں، ان کو ہم مالی مدد پہنچائیں گے. طالب علموں کو ہم اسکالرشپس پہنچائیں گے، اسٹوڈنٹ لونز پہنچائیں گے. اور اپنے جو یوتھ سینٹرز ہے، اس میں انشاءاللہ تعالی ہر ڈسٹرکٹ میں ہم یوتھ سینٹر بنائیں گے. وہاں لائبریری بھی ہوگا، وہاں ڈیجیٹل لائبریری بھی ہوگا، تاکہ میرے نوجوان کے پاس وہ کمپیوٹر اور انٹرنیٹ اور تمام فیسلٹیز ہر ڈسٹرکٹ میں ہوں. ساتھ ہم کیریئر سروس پرووائڈ کریں گے. ہم سکلز کی ٹریننگ دلوائیں گے، ہم انٹرویو کا ٹریننگ دلوائیں گے، اور بلوچستان کے اور پاکستان کے بے روزگار نوجوانوں کو روزگار دلوائیں گے. ان اداروں کے تھرو دلوائیں گے. آخری جو میرا 10 نکات کا عوامی معاشی معاہدہ کا وعدہ ہے کہ ہم نے بھوک مٹاؤ پروگرام بھی یونین کاؤنسل لیول سے شروع کرنا ہے. کوئی بھی ایک پاکستانی بھوکا نہیں سونا چاہیے. اگر بھوک مٹاؤ پروگرام ہوگا تو انشاءاللہ تعالی پاکستان بھر کے غریب عوام کو یہ سہولت ملے گا. ساتھیوں، اب تو 2 جماعت رہ چکے ہیں، 2 جماعت الیکشن لڑ رہے ہیں. ایک آپ کا پاکستان پیپلز پارٹی ہے، تو دوسرا یہ مسلم لیگ ہے. اب آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے، آپ نے اپنا ووٹ کو استعمال کر کے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا آپ کو وہی پرانی سیاست چاہیے یا کیا آپ کو ایک نئی سوچ چاہیے. کیا آپ کو وہی پرانے سیاستدان چاہیے یا کیا آپ کو کوئی نئے سیاستدان چاہیے. آپ کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ کیا آپ پاکستان کے مستقبل اس کے ہاتھ میں ڈالنا چاہتے ہو
جس نے 3 دفعہ وزیر اعظم رہ کے آپ کا کام نہ کیا ہو، یا آپ اس جماعت کو یہ ذمہ داری دلوانا چاہتے ہو جس کا تاریخ نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ ہم پورا پاکستان کو اکٹھا کر کے آگے بڑھتے ہیں، ہم اپنی ذاتی جو خواہشات ہے اس کی وجہ سے الیکشنز یا سیاست نہیں کرتے، ہم عوام کی خدمت کرنے کے لیے، غریب عوام کی خدمت کرنے کے لیے الیکشنز لڑ رہے ہیں۔ یہ اگر الیکشن لڑ رہا ہے تو صرف اس لیے کہ وہ جیل سے بچ جائے، میں اگر الیکشن لڑ رہا ہوں تو صرف اس لیے تاکہ میں آپ کو بچاؤں، میں پاکستان کے عوام کو بچاؤں، میں پاکستان کا مستقبل کو ان سے بچاؤں۔ یہ کس قسم کا شعر ہے؟ یہ تو اپنے گھر میں چھپتے ہیں۔ یہ کس قسم کا شکار ہے کہ شعر جو ہے وہ گھر میں چھپا رہے جب تک ان کا مخالف کا کوئی اور بندوبست نہ کرے۔ یہ اس قسم کا مقابلہ یہ بزدلوں کا کردار ہوتا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی گھبراتے نہیں ہے۔ ہم پہلے بھی میدان میں تھے، ہم آج بھی میدان میں ہیں۔ ہم نے بائی الیکشنز میں ڈٹ کے مقابلہ کیا، انہوں نے بائی الیکشنز میں ڈر کے پیچھے بھاگے۔ ہم نے جنرل الیکشنز میں بھی ہم مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ میں تو لاہور سے بھی الیکشن لڑ رہا ہوں، ان کا انشاءاللہ تعالی میں ان کے گھر میں گھس کے ان کو ماروں گا۔ یہ تو آپ سے ڈرتے ہیں، یہ عوام سے ڈرتے ہیں کہ ہم باہر عوام میں نکلیں گے تو عوام ان کے ساتھ کیا کرے گا۔ میں پاکستان کے عوام پہ بھروسہ کرتا ہوں، پاکستان کے عوام پہ اعتماد کرتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے۔ یہ قائد عوام نے سبق ہمیں سکھایا، یہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے سبق ہمیں سکھایا۔ تو آج بھی ہم میدان میں ہیں، ہم انتخابات لڑ رہے ہیں، ہم عوام کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور عوام سے یہ ہمارا پیغام ہے کہ آپ نے دن رات، میرے جیالوں سے یہ پیغام ہے کہ آپ نے دن رات محنت کر کے میرا جو عوامی معاشی معاہدہ ہے اس کے 10 نکات عوام تک پہنچانا ہے، اور پاکستان کے عوام تک پیغام ہے۔ بلوچستان، سندھ، پنجاب، پختونخوا کے عوام کا اور کے لیے ایک پیغام ہے کہ اب فروری 8 میں جو الیکشن ہو رہے ہیں، بلہ نہیں رہا، شیر اور تیر کا مقابلہ ہوگا، شیر اور تیر کا مقابلہ ہوگا، اور شیر کا شکار کے لیے تیر استعمال کیا جاتا ہے۔ آئے میرے ساتھ دے، بلوچستان کے عوام میرے ساتھ دے، سندھ کے عوام میرے ساتھ دے، سرائکی وسیب کے عوام میرے ساتھ دے، پنجاب کے عوام میرے ساتھ دے، پختونخوا کے عوام میرے ساتھ دے۔ انشاءاللہ تعالی ہم اس شیر کا شکار کا بندوبست کر دیں گے۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ کسی سیاسی جماعت کا قائد سے تو میں سیاسی اختلافات رکھتا ہوں، مگر تمام سیاسی کارکنوں کا میں عزت کرتا ہوں۔ میں ملک بھر میں تمام سیاسی کارکنوں کو یہ پیغام پہنچانا چاہ رہا ہوں کہ یہ آخری مہینہ ضائع نہ کرے، اپنا ووٹ ضائع نہ کرے۔ آئے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دے، آئے تیر کے ساتھ دے۔ انشاءاللہ تعالی جیت آپ کی ہوگی، انشاءاللہ تعالی جیت عوام کی ہوگی، انشاءاللہ تعالی جیت بلوچستان کی ہوگی۔
बलोचिस्तान के अवाम के लिए एक दरख्वास्त है कि आए इस शहीदों का जमात के साथ दे और इंशाअल्लाह ताला हम आपकी किस्मत बदल देंगे। साथ दे, पूरी तरीका का साथ दे, पूरी तरीका के साथ दे। मैं इस पूरा सूबा का नुमाइंदगी करना चाह रहा हूं, नसीराबाद से लेके गवादर तक और क्वेटा तक का नुमाइंदगी करना चाह रहा हूं। आप अपना वोट जाया ना करें, अपने दोस्तों को कहे कि वोट जाया ना करे, किसी और जमात में वोट जाया ना करे, एक बार तीर के साथ दे। मैं एक मौका मांग रहा हूं आपसे, आप अगर मुझे बलूचिस्तान में वैसे अक्सरियत दिलवाए जैसे सिंध में मेरे पास अक्सरियत था, तो इंशाअल्लाह ताला जैसे हमने थरपाकर में इनकलाब लेकर आए, वैसे जहां जहां बलूचिस्तान के मादियात है हम वहां इनकलाब लेकर आएंगे। इस्लामाबाद के लिए इनकलाब नहीं, मुकामी लोगों के लिए, बलूचिस्तान के लिए इनकलाब लेकर आएंगे। अगर पूरा बलूचिस्तान मेरे साथ देता है, तीर को मुंतखब करवाता है, तो फिर गरीब दोस्त हुकूमत होगा, अवाम दोस्त हुकूमत होगा, किसान मजदूर दोस्त हुकूमत होगा। हम तमाम इजला में जैसे मैंने मुफ्त इलाज का हॉस्पिटल सिंध का हर डिस्ट्रिक्ट में बनाया है, इंशाअल्लाह ताला अगर बलूचिस्तान हमें एक ही मौका देता है तो 5 साल के अंदर ही अंदर मैं बलूचिस्तान के सेहत के निजाम ऐसे तब्दील करूंगा कि कराची और सखर जाने के बजाय आपको यहां नसीराबाद में वो सहूलत मिलेगा। बलूचिस्तान के अवान अपना क्वेटा जा सकेंगे अपना इलाज करने के लिए, कोई और जगह क्यों जाना पड़े। अगर आप तीर को जितवाते हो तो इंशाअल्लाह मैं ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन को मुकम्मल करके आपके मसाइल हल करूंगा। आपके नून लीग वाले को जानते हो, पहचानते हो, आपको मालूम है कि उनका हुकूमत बना तो हमारा काम ईरान के साथ तो नहीं चलेगा। हमारा ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन को वो एक बार फिर सैबोटाज करेंगे। मैं आपका वजीर खारजा रहा हूं, मैं खुद ईरान गया था, इराक किया था। इंशाअल्लाह ताला आपका हुकूमत बनेगा तो उस तरफ जो है आपका कारोबार, आपका मईशत, आपके मसले मैं हल करूंगा। इंशाअल्लाह ताला जो मसले अफगानिस्तान के साथ चल रहे हैं वो भी हम मिलके क्यों नहीं इंशाअल्लाह ताला हम मिलके उन मसले के हल भी निकालेंगे ताकि यहां के अवाम और वहां के अवाम का मईशत चल सके, उनका कारोबार चल सके, उनका तरक्की हो सके। और जी हां, अगर मुझे आपने मौका दिया तो भारत और पाकिस्तान के साथ बहुत से मसले हैं। दहशतगर्दी का मसला है, कश्मीर का मसला है, मगर अगर नीयत साफ हो तो हर मसला का हल भी निकल सकता है। मेरा ये आपसे वादा है कि आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हुकूमत बनाएं। इंशाअल्लाह ताला मैं भारत को भी मनाऊंगा कि हम मिलके दहशतगर्दी का मसला का हल निकाले, हम मिलके कश्मीर का मसला का हल निकाले ताकि दोनों खित्ते के अवाम कारोबार कर सके, तरक्की कर सके। आप पीपल्स पार्टी को मौका दे तो इंशाअल्लाह ताला ये मेरा आपसे वादा है। मुझे तो बहुत तकलीफ होता है कि एक तरफ हमारे भाई दहशतगर्दी में शिकार होने वाले शहीदों के लिए एहतजाज कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ हमारे बहन लापता अफराद के लिए एहतजाज कर रहे हैं। मैं पूरा पाकिस्तान का नुमाइंदगी करना चाहता हूं,
पूरा बलोचिस्तान का नुमाइंदगी करना चाहता हूं, दहशत गर्दी का मसला हल करना चाहता हूं और लापता अफराद का मसला भी हल करना चाहता हूं। ये काम सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर सकती है। हम में ये सहूलत है, हम में ये कैपेसिटी है। मियां साहब को तो हमने देख लिया है, एक दफा बना, और जिस तरह बना आपको मालूम है कि कैसे बना। उन्हीं लोगों से लड़ा जिसको उसको हुकूमत में लेकर आया। नुकसान आप पे, नुकसान पाकिस्तान को। दूसरी दफा जिस तरीके से 2 दहाई अक्सरियत दिलवाए, आपको भी मालूम है, पाकिस्तान के अवाम को मालूम है, 2 दहाई अक्सरियत दिलवाए, फिर भी उन्हीं लोगों से लड़ा, उन्हीं लोगों से लड़ा। पाकिस्तान की तरक्की के बजाय अपनी तरक्की के फिक्रमंद था। वो अपने आप को अमीर उल मोमिनीन बनाना चाह रहा था। उन्हीं लोगों से लड़ा जिन्होंने इनको मौका दिया। एक बार फिर अगर नुकसान हुआ तो मेरा पाकिस्तान का अवाम का नुकसान हुआ। तीसरी दफा कैसे बनाया आपको याद है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे दहशतगर्द चोर चुके थे, जगह जगह हम पे हमले हो रहे थे। दहशतगर्दों ने मुस्लिम लीग को क्लीन चिट दे दिया था और पीपल्स पार्टी को कहा कि आप हमारे निशाने पे हो। उसका फायदा उठाते हुए मियां साहब को तीसरी दफा, ये क्या होता है तीसरी दफा, 2 तिहाई अक्सरियत दिलवाया गया। और वो तीसरी दफा भी उन्हीं लोगों से लड़ पड़ा जिन्होंने इसको वजीर आजम बनाया। और नुकसान अगर हुआ, मुल्क का हुआ, अवाम का हुआ, तो अगर अब चौथी दफा किसी तरीके से बन ही जाता है तो उसने वही काम करना है, उसने वही काम करना है। एक बार फिर उनसे झगड़ा करेगा, फिर चौथा बार कहेगा कि मुझे क्यों निकाला, और नुकसान आपका होगा, नुकसान पाकिस्तान का होगा। हम ही वो जमात है जो इस पुराने नफरत और तकसीम की सियासत को दफन करके, वफाक को जोड़ के, सारे सूबों को जोड़ के, मुल्क को एक करके इन तमाम मसाइल का मुकाबला कर सकते हैं। तो आए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ थे। 8 फरवरी को तीर पे थप्पा लगाए, 8 फरवरी को सादिक उमरानी साहब को जितवाए, तीर पे थप्पा लगाए। 8 फरवरी को बाबू गुलाम रसूल उमरानी को जितवाए, तीर पे मोहर लगाए। 8 फरवरी को मेरा सूबाई सदर चंगेज जमाली साहब को जितवाए, तीर पे थप्पा। 8 फरवरी को हसन अली जमाली साहब को जितवाए। 8 फरवरी को मीर गुलाम फरीद रहसानी साहब को जितवाए। 8 फरवरी को फैसल खान जमाली को जितवाए। 8 फरवरी को दुरान खान खोसो को जितवाए। हैंड राइटिंग सही नहीं था। मौलादाद साहब को आपने जितवाना है 8 फरवरी को। ये मेरे उम्मीदवार है, ये तीर के उम्मीदवार है, ये कायदे अवाम और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के उम्मीदवार है। आपने तीर को देखना है, पीपल्स पार्टी को देखना है। आप अपने साथियों को भी लेके जाएं, पूरे सबको साथ लेके जाएं,
तो 8 फरवरी को कास्टिंग करवा के इनको जितवाए, मुझे अक्सरियत दिलवाए ताकि मैं आपके काम कर सकूं। पीपल्स पार्टी का हुकूमत बनाए ताकि मैं आपका मसाइल का हल निकाल सकूं। पीपल्स पार्टी इंशाअल्लाह ताला कल भी आपका नुमाइंदगी करता था, आज भी आपका नुमाइंदगी करता है। इंशाअल्लाह ताला हम हमेशा आपका नुमाइंदगी करते रहेंगे। जिए भुट्टो। डेरा मुराद जमाली में पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी जलसे के खिताब कर रहे हो। संदसि चवणो त 3 भेरा नाकाम रहंदड़ शख्स के चौथों भेरो मुल्क ते मढ़ण जी कोशिश कई पई वञे। बलूचिस्तान जी सरजमीन तां बि इस्लामाबाद में वेठल हुक्मराननि खे पैगाम ॾियणु चाहियां थो त चइनी सूबनि जो अवाम अवां जे किरदार मां ख़ुशि न आहे। पाकिस्तान जो अवाम गुलाम न आहे जो अवां जा ज़बरदस्ती वारा फ़ैसिला क़बूल करे। कंहिं ख़ुशफ़हमीअ में न रहो त 3 भेरा नाकाम थियल शख्स खे चौथों भेरो मढ़ण ॾींदासीं।